गुज़श्ता 4 रोज़ में बलूचिस्तान में दहशत गर्दी के 3 बड़े वाक़यात हुए। फितनल ख़वारिज के दहशत गर्दों ने मज़मूम मकासद के लिए मासूम शहरियों को हदफ बनाया। मंगी डैम कोयटा पम्पिंग स्टेशन के इलाके में दहशत गर्दी का वाक़या हुआ और दहशत गर्दों ने ज़ियारत में पुलिस चेक पोस्टों को भी निशाना बनाया। बलूचिस्तान की बहादुर अवाम और पुलिस एहलकारों ने दिलेरी से इसका मुकाबला किया। ज़ियारत में कम अज़ कम 15 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो गए हैं। DGISPR ने यह भी बताया कि ज़ियारत में शहीद होने वाले तमाम पुलिस एहलकार मकामी थे। दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई में पुलिस के 18 जवान शहीद हुए। मजमूई तौर पर 26 खारजी जहन्नुम वासिल किए गए हैं और ये भी कहा गया कि आज होने वाले वाक़े में 14 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया है। इस वाक़े में सिक्योरिटी फोर्सेस के 11 जवानों ने जामे शहादत नोश किया है और ये कहना है DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का। और उन्होंने कहा कि 3 वाक़यात में 42 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। कानून नाफिज करने वाले इदारों की कार्रवाई में 54 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के मुकम्मल खात्मे के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की के दुश्मन इसमें मौजूद हैं। इस पर मज़ीद बात करते हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन फरियाद रईस साहिबा। फरियाद साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फरियाद साहिबा, ये एक डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई है जिसमें उन्होंने बता दिया है कि हम दुश्मनों का कला कमा किए बगैर कभी भी नहीं बैठेंगे। तो 54 दहशत गर्दों को तो जहन्नुम वासिल कर दिया है, मजीद अभी गिनती जारी है, क्या कहेंगी? देखिए, हमने एकदम से देखा है कि सर्च अटैक होना शुरू हुए हैं बलूचिस्तान के अंदर। हम जानते हैं कि भारत भरपूर तरीके से सरगर्म है। पिछले 6 महीने से हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता अटैक में तेजी की गई, लेकिन जैसे कि DGISPR ने भी अभी बताया कि 4 रोज में 40 से ज़्यादा कीमती जाने जो है उनको टारगेट किया गया। बाकायदा दहशतगर्दी के हमले किए गए, एक खौफ और राहत बनाने की कोशिश की जा रही है। तो मैसेज उनको ज़रूरी था कि आप प्रॉक्सी के थ्रू कोशिश करें कि खौफ और राहत फैले, लेकिन जो असल मसला है हम जानते हैं कि वो क्या है। और वो मसला ये है कि जो अभी रिसेंटली हमने देखा है कि पाकिस्तान एज पीस मेकर इंटरनेशनल एक्नॉलेज हुआ है, पूरी दुनिया में पाकिस्तान को सराहा जा रहा है। भारत के हवाले से एक्सपोजे के बाद एक्सपोजे नजर आ रहा है। आज की जो रिपोर्ट आई है उसने एक बार फिर बताया है कि भारत किस तरीके से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में शामिल है। वेस्टर्न पावर्स के आगे जो भारत ने मास्क लगाया हुआ था वो उतर कर आ गया है। हमें देखा कि कुछ दिन पहले जेडी वैंस ने लिखा कि अ स्मॉल कंट्री लाइक इंडिया। तो ये तमाम बातें भारत की तकलीफ हैं और वो उनके जो बेटर्स हैं, जो उनके लीडर्स हैं, जिनको तकलीफ है कि बलूचिस्तान में तरक्की ना हो जाए। हम जानते हैं कि यकीनन बहुत सारे मामला हैं। गैस पाइपलाइन है, बलूचिस्तान की तरक्की का रास्ता जाता है, पाकिस्तान की तरक्की का रास्ता बलूचिस्तान से जाता है, गवादर पोर्ट है। इन तमाम से तकलीफ है बहुत सारे एलिमेंट्स को। इसकी जानबूझ कर ये अनरेस्ट फैलाया जा रहा है ताकि आपकी फौज को वहाँ एंगेज किया जाए और एक तासुर दिया जाए दुनिया को कि यहाँ पे सिक्योरिटी के संगीन मसाइल हैं। तो ये मैसेजिंग आज करनी बहुत जरूरी थी। जो हमने देखा कि DGISPR ने बहुत लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, उन्होंने फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए, सीधा स्ट्रेट टू द पॉइंट आए कि हम जानते हैं इसकी तह में कौन है, और बिल्कुल सीधा उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि भारत इसके पीछे है, हम आइडेंटिफाई कर चुके हैं। और यही क्लैरिटी ऑफ थॉट है, मुसलसल देख रहे हैं कि फौज की तरफ से बार बार बताया जा रहा है कि आपका दुश्मन कौन है। दहशतगर्दी का ऊपर दहशतगर्द का लपाटा ओढ़ा हुआ है, लेकिन पीछे ताकतें सरगर्म है जिनको पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस से मसला है। तो इसलिए हम जानते हैं तो हम उसको रेक्टिफाई भी कर लेंगे। अच्छा फिर साहब, हमने ये भी देखा कि कुछ देर पहले जिस तरह से ये भारतीय दहशतगर्द एक्सपोज हुए हैं पूरी दुनिया में, जिसमें कनाडा, अमेरिका, यूरोप में ये ऑपरेशन हार्ड बॉल के नाम से इसका आगाज़ भी हो गया है। दूसरे एंड पर DGISPR ने सबूतों के साथ ये सारी चीज़ें दी हैं कि देखें एक तरफ वो चल रहा है, दूसरा हम सबूत भी प्रोवाइड कर रहे हैं कि भारत ही पूरी दुनिया में, इस पूरे खत्ते में जो भी दहशतगर्दी उसमें बराह रास्त मुलव्वस है। तो विद एविडेंस ये चीज़ें अब डेफिनेटली इसके आफ्टर शॉक्स तो भारत को फेस करने पड़ेंगे। देखिए, एक तवातुर से हम देख रहे हैं कि भारत की जो बड़े अरसे से उसने गेम बुनी थी, जिसमें वो मुसलसल कोशिश ही कर रहा था कि दिखाई कि पाकिस्तान आइसोलेटेड है और पाकिस्तान दहशतगर्द है, मगर उसके लबादे में अपनी दहशतगर्दी की उन्होंने मामला जारी किए हुए थे। वो एकदम तो
تانے بانی کھل کر دنیا کے سامنے آ گئے ہیں. پاکستان تو بڑے عرصے سے کہہ رہا تھا. ہمیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ بلوچستان میں بھی ان کی پریزنس کے حوالے سے بتایا, دیگر جگہوں میں بھی ان کی پریزنس کے حوالے سے بتایا, کراچی میں بھی بھارتی ایلیمنٹ تھا. تو نظر آتا رہا ہے گاہے بنائے اور پاکستان اس کو ہائی لائٹ کرتا رہا ہے. لیکن دنیا کو یہ چہرہ تب نظر آنا شروع ہوا کہ بھارت کی پراکسیز اراؤنڈ دا ورلڈ پکڑی جانے لگی. جس میں کینیڈا میں آپ کو یاد ہوگا ٹارگیٹڈ کلنگ ہوئی تھی اور ان کے پرائم منسٹر نے ڈائریکٹلی بھارت کو بلیم کیا تھا. دیگر ممالک میں بھی ایسے معاملات ہونا شروع ہوئے. تو اب تو بھارت سے منسلک جو بین الاقوامی جرائم پیشہ گروہ ہے وہ امریکہ اور یورپ میں ٹارگیٹڈ کلنگ کرتا ہوا پکڑا گیا ہے. نہ صرف ٹارگیٹڈ کلنگ بلکہ منشیات کے پھیلاؤ میں بھی وہ ملوث تھے. اور یہ کہہ کون رہا ہے؟ امریکی محکمہ انصاف کی ایک ایکسکلوسیو ان ڈیپتھ رپورٹ ہے جو بری طریقے سے بھارت کو دنیا کے سامنے ننگا کر رہی ہے. آپ دیکھیں کہ بھارت کو تکلیف ہی اس بات کی ہے, وہ اور تو کچھ کر نہیں سکتا. پہلے جھوٹ بولتا رہتا تھا, اب بھی جھوٹ بولتا ہے. تو پھر وہ پراکسیز کے تھرو مسئلہ کریٹ کرتے ہیں. اس سے پہلے انہوں نے مارکہ حق اپنی طرف سے آپریشن سے دور کیا. پاکستان نے مارکہ حق سے جواب دیا, ان کو بھرپور جواب دیا. وہاں پہ وہ فیل ہو گئے. اس کے بعد انہوں نے جھوٹ بولنے کی کوشش کی کہ کس طرح سے کور اپ کریں, وہ ایکسپوزے ہو گیا. انٹرنیشنل میگزینز نے ان جہازوں تک کے نمبر دے دیے جو کہ گرے تھے. پھر ہم نے دیکھا ایک دم سے انڈر اسٹیٹ کیا جاتا ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر. آپ کو یاد ہوگا اس کی پریس کانفرنس میں بھی ڈی جی آئی ایس پی آئی نے پانی کے حوالے سے بڑی کلیئر بات کی تھی کہ آپ جو پانی پہ کر رہے ہیں وہ بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. اب وہ ہمیں نظر آئے کہ بلوچستان میں جو کر رہے ہیں, جو اگین جو یہ رپورٹ ہے یہ اس قدر ڈیمیجنگ ہے. اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ ڈی جی آئی ایس پی آئی نے آ کے بھارت کا نام ڈائریکٹ کیا ہے, کیونکہ دنیا پہلے ہی دیکھ رہی ہے کہ بھارت امریکہ میں بھی اسی قسم کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے, بھارت یورپ میں بھی اسی قسم کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے. اور آج سے نہیں کئی سال سے منسلک ہے. آج سکھ کمیونٹی سے, خاص طور پہ جو ایکسپیٹریٹ سکھ کمیونٹی ہے, ان سے جا کے بات کریں, وہ آپ کو بتائیں گے کہ بھارت کا اصل چہرہ کیا ہے. ایک تو وہ دہشت گردی کرتے ہیں, ایک تو وہ پراکسیز کرتے ہیں, اس کے بعد جب پکڑے جاتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں. آپ یا کوئی سچ بتاتا ہے تو اس کو بین کر دیتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں بھارت میں ایک مووی کو اس بات سے بین کر دیا گیا جو آج سے کئی سال پہلے ہونے والے سچے واقعات کی عکاسی کرتی ہے. اس قدر ریزسٹنس ہے سچ سننے کی, یہ ان کا حالت ہو چکی ہے. ایک جھوٹ کی دنیا میں وہ رہ رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں ہم جو جھوٹ بولیں گے اس کا نیریٹو بن جائے گا اور لوگ بولنا شروع کر دیں گے, کیونکہ میڈیا تو ہمارے ہاتھ میں ہے ان کا, اس کو گودی میڈیا کہا جاتا ہے. بالی ووڈ کے تھرو اپنا پروپیگنڈا مشین جاری کیے ہوئے ہیں. مسئلہ یہ ہوا ہے کہ پروپیگنڈا تو بڑے عرصے سے جاری تھا, لیکن اب لوگوں کو سچ نظر آنا شروع ہو گیا ہے. جو بات پاکستان پہلے کئی سالوں سے کہہ رہا تھا, سکھ کمیونٹی بھی کہہ رہی تھی, وہ اب لوگوں نے کھل کر دیکھنا شروع کر دیا ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں, آج سے کچھ سال پہلے جس وقت برطانیہ میں الیکشن ہو رہے تھے تو وہاں کی سکھ کمیونٹی نے ہمیں بتایا کہ, اور اس کے اوپر وہاں پہ برطانوی اخبارات میں چھپا بھی کہ سکھ کمیونٹی جو کہ بھارت کو ریپرزینٹ کر رہی تھی, ان کے خلاف مودی سرکار نے پیسہ لگایا کہ کہیں سکھ نہ جیت جائیں, اور انہوں نے ان کے مخالف کو جتوا دیا. اس قدر ریزسٹنس ہے ٹورڈز اینی ادر سیکٹ یا اینی ادر گروپ ہندوتوا ریڈن بھارت میں اس وقت. اور اب پتہ چل رہا ہے بھارت کو کہ وہ کتنے ایکسپوز ہو گئے ہیں. تبھی آپ نے دیکھا کہ وہ ایک دوبارہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم دکھائیں کہ ہم آل انکلوسیو ہیں, لیکن دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ ہندوتوا ریڈن گورنمنٹ ہے اور ان کے پاس کوئی جگہ ہی نہیں ہے کسی اور کے لیے یا کسی اور گروپ کے لیے.